अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु मन यहदिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्लाहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरह माइदा अल माइदा इसके बारे में पढ़ेंगे, सूरह माइदा के बारे में, और अल्लाह ताला क्या इसमें कहते हैं वो देखेंगे इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। ये जो सूरह है ये सुलह हुदैबिया के बाद 6 हिजरी के आखिर या 7 हिजरी के शुरू में नाजिल हुई। सुबहान अल्लाह। सूरह आल इमरान और सूरह निसा के ज़माने नज़ूल से इस सूरह के नज़ूल तक पहुंचते पहुंचते हालात में बहुत बड़ा चेंज वाक़या हो चुका था। अब इस सूरह में सूरह माइदा में ये सूरह हस्बे ज़ैल 3 बड़े बड़े मज़ामीन पर शामिल है। नंबर 1, मुसलमानों की मजहबी, तमदनी और सियासी जिंदगी के मुतालिक मजीद अहकाम और हदायत। नंबर 2, मुसलमानों को नसीहत। अब क्योंकि मुसलमान एक हुक्मरान ग्रोह पर बन चुके थे, उनके हाथ में ताकत थी जिसका नशा कौमों के लिए अक्सर गुमराही का सबब बनता रहता है। मजलूमी का दौर खात्मे पर था और उससे ज्यादा सख्त आजमाइश के दौर में वो कदम रख रहे थे। अब नंबर 3, यहूदियों और ईसाइयों को नसीहत। जैसे पिछली सूरह बकरा में और सूरह आल इमरान में भी यही नसीहत है, इसमें भी यहूदियों और ईसाइयों को नसीहत। यहूदियों का जोर अब टूट चुका था और शुमाली अरब की तकरीबन तमाम यहूदी बस्तियां मुसलमानों के जेर नगी आ गई थी। अब इसी में थोड़ी सी तफसील है। सुबहान अल्लाह। चलें अब सूरह माइदा जो है उसका आगाज करते हैं, देखते हैं अल्लाह ताला उसमें हमारे साथ क्या बातें करते हैं। सुबहान अल्लाह। अल्लाह हमारी मदद करे इस सूरह को भी खत्म करने में, जिस तरह पिछली 2 सूरह खत्म की हैं। सुबहान अल्लाह। और इस रमदान में पूरा कुरान खत्म हो और हम समझे उसको, इंशाअल्लाह आमीन। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, बंदिशों की पूरी पाबंदी करो, यानी उन हदूद और कयूद की पाबंदी करो जो सूरह में तुम पर आयद की जा रही हैं। अभी तुम्हारे लिए मवेशी की किस्म के सब जानवर हलाल किए गए, सवाए उनके जो आगे चलकर तुमको बताए जाएंगे। लेकिन एहराम की हालत में शिकार को अपने लिए हलाल ना करो। बेशक अल्लाह जो चाहता है हुक्म देता है, यानी अल्लाह के हाथ में सब तरह के इख्तियारात हैं। सुभान अल्लाह। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, खुदा परस्ती की निशानियों को बेहुरमत ना करो। ना हराम महीनों में से किसी को हलाल कर लो। ना कुर्बानी के जानवरों पर दस्तराजी करो। ना उन जानवरों पर हाथ डालो जिनकी गर्दनों में नजर खुदावंदी की अलामत के तौर पर पट्टे पड़े हुए हैं। ना उन लोगों को छेड़ो जो अपने रब के फजल और उनकी उसकी खुशनुदी की तलाश में काबा की तरफ जा रहे हो। सुभान अल्लाह। क्योंकि जमाना जहालत में छेड़खानी वहां पे बहुत करते थे लोग। हाँ, जब एहराम की हालत खत्म हो जाए तो शिकार तुम कर सकते हो। और देखो, एक गिरोह ने जो तुम्हारे लिए मस्जिद हराम का रास्ता बंद कर दिया है, तो उस पर तुम्हारा गुस्सा तुम्हें इतना मुश्तिल ना कर दे कि तुम भी उनके मुकाबले में नारो ज्यादतियां करने लगो, यानी उनके साथ ज्यादतियां और गलत बातें करना शुरू हो जाओ। नहीं, जो काम नेकी और खुदा तरसी के हैं उनमें सबसे ताउन करो, और जो गुनाह और ज्यादती के काम है उनमें किसी से ताउन ना करो। अल्लाह से डरो, उसकी सजा बहुत सख्त है। अल्लाह अकबर। वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इकाब। जहाँ ये कुरान पाक में आप, क्योंकि मैं अरबी नहीं पढ़ रही, मैं इस दफा ज्यादा उर्दू पढ़ रही हूँ ताकि समझ आए। कुरान पाक जब आप अरबी में पढ़ते हैं और आपको ये नजर आता है वत्तकुल्लाह कहीं पे भी लिखा हुआ, उसका मतलब होता है अल्लाह से डरो। तुम पर हराम किया गया है मुर्दार खून, सूर का गोश्त, वो जानवर जो खुदा के सिवा किसी और के नाम पर जिबा किया गया हो, वो जो गला घुट कर या चोट खाकर या बुलंदी से गिरकर या टक्कर खाकर मरा हो, या जिसे किसी दरिंदे ने फाड़ा हो, सवाए उसके जिसने जिसे तुमने जिंदा पाकर जिबा कर लिया।
और जो किसी आस्थाने पर ज़िबा किया गया हो। नेज ये भी तुम्हारे लिए नाजायज है कि पांसों के जरिए से अपनी किस्मत मालूम करो। अब यहाँ पे बात खूब समझ लेनी चाहिए कि खाने पीने की चीजों में जो है हराम हलाल के बारे में अल्लाह ताला ने बहुत कहा, उसका ख्याल रखना है। और दूसरा, अब ये जो 500 वाली बात अल्लाह ने की है, इसकी तीन बड़ी किस्में दुनिया में पाई जाती हैं। एक, मुशरकाना फालगिरी, जिसमें किसी देवी या देवता से किस्मत का फैसला पूछना, ये जो फाल निकालते हैं, अल्लाह माफ करे तो बस्तगफिरुल्लाह। दूसरा, तोहम परस्ताना फालगिरी, जिसमें जिंदगी के मामलात का फैसला अक्लो फिक्र के करने की बजाय किसी वहमी ख्याल या किसी हमें फजूल की बातों में किस्मत का हाल जानना। तीसरा, जुए की किस्म के वो सारे खेल और काम जिनमें अशिया की तकसीम का मदार हुकूक और खिदमात और अकली फैसलों पर रखने की बजाय महज किसी इत्तफाकी अमर पर रख दिया जाए। मसलन ये कि लॉटरी में इत्तफाकन फला शख्स का नाम निकला है, लिहाजा हजार आदमियों की जेब से निकला हुआ वो बंदा जो है वो हर तरफ अब लॉटरियां लेता फिरे, उस चीज पे अपने आप का इन्हिसार कर दे। अल्लाह ताला यहाँ पे यही कह रहे हैं कि नेज ये भी तुम्हारे लिए नाजायज है कि पांसों के जरिए से अपनी किस्मत मालूम करो। नाजायज, ये सब अफाल फसक हैं यानी फासिक हैं। आज काफिरों को तुम्हारे दीन की तरफ से पूरी मायूसी हो चुकी है, लिहाजा तुम उनसे ना डरो बल्कि मुझसे डरो। आज मैंने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी है, और तुम्हारे लिए इस्लाम को तुम्हारे दीन की हैसियत से कबूल कर लिया है। लिहाजा हराम व हलाल की जो कुयूद तुम पर आयद कर दी गई हैं उनकी पाबंदी करो। अलबत्ता जो शख्स भूख से मजबूर होकर उनमें से कोई चीज खा ले बगैर इसके कि गुनाह की तरफ उसका मिलान हो, तो बेशक अल्लाह माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। अब ये आयत सूरह बकरा में भी पहले आ चुकी है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला बारहा हमें याद दहानी कराते हैं कि अगर ऐसी कोई हालात हो और आपको खाना पड़े तो खा लो, मगर ये नहीं कि आपके पास कोई हलाल की चीज है और फिर आप ये खाएं, वो काम नहीं करना। लोग पूछते हैं, और फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोग पूछते हैं कि उनके लिए क्या हलाल किया गया है। कहो तुम्हारे लिए सारी पाक चीजें हलाल कर दी गई हैं, और जिन शिकारी जानवरों को तुमने सधाया हो, जिनको खुदा के दिए हुए इल्म की बिना पर तुम शिकार की तालीम दिया करते हो, वो जिस जानवर को तुम्हारे लिए पकड़ रखें उसको भी तुम खा सकते हो। अलबत्ता उस पर अल्लाह का नाम ले लो और अल्लाह का कानून तोड़ने से डरो। अल्लाह को हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती, इन अल्लाह सरीउल हिसाब। आज तुम्हारे लिए सारी पाक चीजें हलाल कर दी गई हैं। अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा खाना उनके लिए, और महफूज औरतें भी तुम्हारे लिए हलाल हैं, ख्वाह वो अहले ईमान के घरों से हो या उन कौमों में से जिनको तुमसे पहले किताब दी गई थी, बशर्ते के तुम उनके महर अदा करके निकाह में उनके मुहाफिज बनो। ना ये कि आजाद शहवत रानी करने लगो या चोरी छुपे आशनाइयां करो। और जो किसी ने ईमान की रविश पर चलने से इनकार किया तो उसका सारा कारनामा जिंदगी जाया हो जाएगा और वो आखिरत में दिवालिया होगा। अल्लाह अकबर। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो चाहिए कि अपने मुंह और हाथ कोनियों तक धो लो, सरों पर हाथ फेर लो और पांव टखनों तक धो लिया करो। लो जी, अल्लाह ताला ने वजू भी बता दिया। मगर फिर उसकी तफसील अल्लाह ताला ने जैसे कुरान पाक में बताया हमें कि बहुत जगह पे माशाल्लाह सूरह आले इमरान में तो बहुत जगहों पे अल्लाह ने कहा है कि मेरे रसूल की बात मानो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनके तरीक़ेकार पे चलो। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि नमाज के लिए जब खड़े हो तो हाथ कोनियों तक धो लो। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से भी जाहिर है कि मुंह धोने में कुल्ली करना, नाक साफ करना भी शामिल है, बगैर उसके मुंह के गुस्ल तकमीली। और कान चूंकि सर का एक हिस्सा, इसलिए सर मसा, कानों के अंदरूनी बैरूनी हिस्से का मसा अगर आप करना चाहें तो कर लें, ना करें तो कोई गुनाह नहीं। और आप तीन तीन दफा धोना आपके लिए कोई जरूरी नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में साबित है कि उन्होंने एक एक दफा भी धोया हुआ है, एक दफा भी मुंह धोया हुआ है। अब अगर ये जरा मेक श्योर करें कि मुंह का कोई हिस्सा आपका सूखा ना रहे, एक दफा भी बाजुएं धोई हुई हैं। अब वो उस जमाने में इतना पानी, जिस तरह आज हमारे नलके में सुबहान अल्लाह ये ढेर पानी आ रहा होता है, उस जमाने में ये काम नहीं था। वो तो थोड़े से पानी, थोड़ा सा एक बर्तन होता था, उसमें से सारा वजू करते थे, एक एक दफा भी करते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये नहीं कि बस ये है कि पाँव धोने में आपको ये कंफर्म हो एक ही बार करें, पर देखें कि आपके टखने गीले हुए हो, उनको सूखा नहीं छोड़ना।
अगर जनाबत की हालत में हो तो नहा नहा कर पाक हो जाओ। अगर बीमार हो या सफर की हालत में हो या तुम में से कोई शख्स रफाए हाजत करके आए या तुमने औरतों को हाथ लगाया हो और पानी ना मिले तो पाक मट्टी से काम लो। बस उस पर हाथ मारकर अपने मुंह और हाथ पर फेर लिया करो। अल्लाह तुम पर जिंदगी को तंग नहीं करना चाहता, मगर वो चाहता है कि तुम्हें पाक करे और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दे, शायद कि तुम शुक्रगुजार बनो। अल्लाह ने तुमको जो नेमत अता की है उसका ख्याल रखो और उस पुख्ता अहद व पैमान को ना भूलो जो उसने तुमसे लिया है, यानी तुम्हारा ये कौल कि हमने सुना और अतात कबूल की। सुभान अल्लाह। समेना व अतवाना। अल्लाह ने कहा इस कौल को पूरा करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह दिलों के राज जानता है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह की खातिर रास्ते पर कायम रहने वाले और इंसाफ की गवाही देने वाले बनो। किसी ग्रोह की दुश्मनी तुमको इतना मुश्तिल ना कर दे कि इंसाफ से फिर जाओ। अदल करो, ये खुदा तरसी से ज्यादा मुनासबत रखता है। अल्लाह से डर कर काम करते रहो। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उससे पूरी तरह बाखबर है। जो लोग ईमान लाएं और नेक अमल करें, अल्लाह ने उनसे वादा किया है कि उनकी खताओं से दरगुजर किया जाएगा और उन्हें बड़ा अजर मिलेगा। रहे वो लोग जो कुफर करें और अल्लाह की आयत को झुटलाएं तो वो दोजख में जाने वाले हैं। कुफर करें और अल्लाह की आयत को झुटलाएं, यहाँ से क्या मायने जहन में आता है? मुसलमान लोग जो अल्लाह ताला की आयत को झुटला देते हैं, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, पढ़ते हैं, उन पे अमल नहीं करते। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह के उस एहसान को याद करो जो उसने अभी हाल ही में तुम पर किया है, जबकि एक ग्रोह ने तुम पर दस्तराजी का इरादा कर लिया था, मगर अल्लाह ने उनके हाथ तुम पर उठने से रोक दिए। अल्लाह से डर कर काम करते रहो। ईमान रखने वालों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। अल्लाह ने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया था और उनमें 12 नकीब मुकर्रर किए थे। नकीब के मानी है निगरान। बनी इसराइल के 12 कबीले थे और अल्लाह ताला ने उनमें से हर कबीले में एक एक नकीब खुद उस कबीले से मुकर्रर करने का हुक्म दिया था, ताकि वो उनके हालात पर नजर रखे और उन्हें बेदीनी बद अखलाकी से बचाने की कोशिश करता रहे। बाइबल की किताब गिनती में 12 सरदारों का जिक्र मौजूद है, मगर उनकी वो हैसियत है जो यहाँ लफ्ज नकीब से कुरान में बयान की गई है, बाइबल के बयान से जाहिर नहीं होती। बाइबल उन्हें सिर्फ रईसों और सरदारों की हैसियत से पेश करती है। कुरान उनकी हैसियत इखलाकी दीनी निगरान यानी गार्ड की हैसियत से उनके उनको यहाँ पे अल्लाह ताला ने कहा है। अल्लाह ने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया था और उनमें 12 नकीब मुकर्रर किए थे और उनसे कहा था कि मैं तुम्हारे साथ हूँ अगर तुमने नमाज कायम रखी और ज़कात दी और मेरे रसूलों को माना और उनकी मदद की और अपने खुदा को अच्छा कर्ज देते रहे। मेरे रसूलों को माना और उनकी मदद की और अपने खुदा को अच्छा कर्ज देते रहे तो यकीन रखो कि मैं तुम्हारी बुराइयों बुराइयां तुमसे जायल कर दूंगा। सुभान अल्लाह। और तुमको ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। मगर उसके बाद जिसने तुम में से कुफर की रविश इख्तियार की तो दर हकीकत उसने सवा सबील गुम कर दी, यानी उसने सवा सबील को पाकर फिर खो दिया और वो तबाही के रास्तों में भटक निकला। सवा सबील जो है वो एतदाल की शरह यानी कि कंसिस्टेंसी जो है आपकी जिंदगी में जो होती है ना, उसको गुम कर दिया। इसके मायने मतलब कि आपकी कुव्वतों को जो आपने ज़हन नशीन किया, जो आपके आपने नफ्स में अपने आप को कंट्रोल किया, अपनी रूह और अपनी तबीयत को जो चेंज किया, आप अच्छे रास्ते की तरफ जो आने की आपकी पूरी वो थी, एक लगन थी, यानी सिराते मुस्तकीम आप कह लें। अच्छा, अब दूसरे मायनों में जहन में आगे मैंने सिराते मुस्तकीम, उसको भी सवा सबील बोलते हैं। जब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फमन कफरा बाद ज़ालिका मिनकुम फ़क़द दल्ला सवाअ सबील, दर हकीकत उसने सवा सबील गुम कर दी, यानी सिरात मुस्तकीम गुम कर दी। फिर ये उनका अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं फिर ये उनका अपने अहद को तोड़ डालना था जिसकी वजह से हमने उनको अपनी रहमत से दूर फेंक दिया और उनके दिल सख्त कर दिए। अब उनका हाल ये है कि अल्फाज का उलट फेर करके बात को कहीं से कहीं ले जाते हैं। जो तालीम उन्हें दी गई थी उसका बड़ा हिस्सा भूल चुके हैं और आए दिन तुम्हें उनकी किसी न किसी खयानत का पता चलता रहता है। उनमें से बहुत कम लोग इस ऐप से बचे हुए हैं। बस जब ये इस हाल को पहुंच चुके हैं तो जो शरारतें भी ये करें उनसे ऐन मतवक्के हैं, लिहाजा उन्हें माफ करो और उनकी हरकत से चश्म पोशी करते रहो। अल्लाह उन लोगों को पसंद करता है जो एहसान की रविश इख्तियार रखते हैं। सुभान अल्लाह।
इसी तरह हमने उन लोगों से भी पुख्ता अहद लिया था जिन्होंने कहा था कि हम नसारा है, मगर उनको भी जो सबक याद कराया गया था उसका एक बड़ा हिस्सा उन्होंने फरामोश कर दिया। आखिरकार हमने उनके दरमियान क्यामत तक के लिए दुश्मनी और आपस के बोझ और इनात का बीज बो दिया। और जरूर एक वक्त आएगा जब अल्लाह उन्हें बताएगा कि वो दुनिया में क्या बनाते रहे हैं। अहले किताब, हमारा रसूल तुम्हारे पास आ गया है, जो किताब इलाही की बहुत सी उन बातों को तुम्हारे सामने खोल रहा है जिन पर तुम पर्दा डाला करते थे, और बहुत सी बातों से दरगुजर भी कर जाता है। तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से रोशनी आ गई है, और एक ऐसी हकनुमा किताब जिसके जरिए से अल्लाह ताला उन लोगों को जो उसके रजा के तालिब हैं सलामती के तरीके बताता है, और अपने इज़्न से उनको अंधेरों से निकाल कर उजाले की तरफ लाता है, और राह रास्त की तरफ उनकी रहनुमाई करता है। सुभान अल्लाह। यकीनन कुफर किया उन लोगों ने जिन्होंने कहा कि मसीह इब्ने मरियम ही खुदा है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कहो कि अगर खुदा मसीह इब्ने मरियम और उसकी माँ और तमाम जमीन वालों को हलाक कर देना चाहे तो किसकी मजाल है कि उसको इस इरादे से बाज रख सके। गुस्सा आ गया अल्लाह को। अल्लाह तो जमीन और आसमानों का और उन सब चीजों का मालिक है जो जमीन और आसमानों के दरमियान पाई जाती हैं। जो कुछ चाहता है पैदा करता है, और उसकी कुदरत हर चीज पर हावी है। यहूद और नसारा कहते हैं कि हम अल्लाह के बेटे और उसके चहीते हैं। इनसे पूछो फिर वो तुम्हारे गुनाहों पर तुम्हें सजा क्यों देता है। दर हकीकत तुम भी वैसे ही इंसान हो जैसे और इंसान खुदा ने पैदा किए हैं। वो जिसे चाहता है माफ करता है और जिसे चाहता है सजा देता है। जमीन और आसमान जमीन और आसमान और उनकी सारी मौजूदात उसकी मिलक है, और उसी की तरफ सबको जाना है। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। ए अहले किताब, हमारा ये रसूल ऐसे वक्त तुम्हारे पास आया है और दीन की वाज़ेह तालीम तुम्हें दे रहा है, जबकि रसूलों की आमद का सिलसिला एक मुद्दत से बंद था, ताकि तुम ये ना कह सको कि हमारे पास कोई बशारत देने वाला और डराने वाला नहीं आया। सो देखो, अब वो बशारत देने और डराने वाला आ गया, और अल्लाह हर चीज पर कादिर है। बेशक याद करो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था कि ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की उस नेमत का ख्याल करो जो उसने तुम्हें अता की थी। उसने तुम में नबी पैदा किए, तुमको फरमा रवा बनाया, और तुमको वो कुछ दिया जो दुनिया में किसी को ना दिया था। ऐ बरादरान कौम, इस मुकद्दस सरजमीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी है। इससे मुराद फलस्तीन की सरजमीन है जो हजरत इब्राहीम, हजरत इसहाक और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का मस्कन रह चुकी थी। बनी इसराइल जब मिस्र से निकल आए तो इसी सरजमीन को अल्लाह ताला ने उनके लिए अ, यानी मुकर्रर फरमाया और हुक्म दिया कि जाकर उसे फतह कर लो। सुभान अल्लाह। जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है, पीछे ना हटो वरना नाकाम और ना मुराद पलटोगे। उन्होंने जवाब दिया, ए मूसा, वहां तो बड़े जबरदस्त लोग रहते हैं, हम वहां हरगिज ना जाएंगे जब तक वो वहां से निकल ना जाए। हाँ, अगर वो निकल गए तो हम दाखिल होने के लिए तैयार हैं। उन डरने वालों में दो शख्स ऐसे भी थे जिनको अल्लाह ने अपनी नेमत से नवाजा था। सुभान अल्लाह। एक ये कि वो लोग जो लोग जब्बारों से डर रहे थे, उनके दरमियान से दो शख्स बोल उठे। दूसरा ये कि जो लोग खुदा से डरने वाले थे, उनमें से दो शख्सों ने ये बात कही थी जिनको अल्लाह ने नवाजा हुआ था। उन्होंने कहा कि इन जब्बारों के मुकाबले में दरवाजे के अंदर घुस जाओ, जब तुम अंदर पहुंच जाओगे तो तुम ही गालिब रहोगे। अल्लाह पर भरोसा रखो अगर तुम मोमिन हो। लेकिन उन्होंने फिर यही कहा कि ऐ मूसा, हम तो वहां कभी ना जाएंगे जब तक वहां मौजूद है। बस तुम और तुम्हारा रब दोनों जाओ और लड़ो, हम यहाँ बैठे हैं। उस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे इख्तियार में कोई नहीं मगर या मेरी अपनी जात या मेरा भाई, बस तू हमें इन नाफरमान लोगों से अलग कर दे। अल्लाह ने जवाब दिया, अच्छा, तो वो मुल्क तू तो वो मुल्क 40 साल तक उन पर हराम है, ये जमीन में मारे मारे फिरेंगे। अब ये जो तफसील है ना, इसके बारे में बाइबल की किताब जो है ना, गिनती और यीशु में मिलेंगी। उसका थोड़ा सा ब्रीफ है कि हजरत मूसा ने आ, बनी इसराइल के 12 सरदारों को, जो भी पहले जिक्र आया, फलस्तीन का दौरा करने के लिए भेजा ताकि वहां के हालात मालूम करके आए। ये लोग 40 दिन दौरा करके वहां से वापस आए, और उन्होंने कौम के मजमा में आम बयान किया कि वहां वहां दूध और शहद की नहरें बहती हैं, लेकिन जो लोग वहां बसे हुए हैं वो जोर आवर है। हम उस लायक नहीं कि इन लोगों पर हमला करें। वहां जितने आदमी हमने देखे वो सब बड़े कदावर हैं, बहुत लंबे लंबे हैं, और हमने वहां बहुत सी चीजों को जो है
ऐसी नस्लें वहां पे लोगों की हैं कि वो कोई चीज भी अपने आगे फटकने नहीं देते। और हम तो अपनी ही निगाह में ऐसे थे जैसे छोटी वो, जैसे वो नहीं होते, छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, और ऐसे ही उनकी निगाह में थे। ये बयान सुनकर सारा जो है, एक उनकी जो वहां पे कम्युनिटी थी, वो बोल उठे कि "ऐ काश हम मिस्र ही में मर जाते, या काश इस बियाबान ही में मरते। खुदावंद क्यों हमको इस मुल्क में लेके जाकर तलवारों से कत्ल कराना चाहता है? फिर तो हमारी बीवियां और बाल बच्चे लूट का माल ठहरेंगे। क्या हमारे लिए बेहतर ना हुआ कि हम मिस्र को वापस चले जाएं?" फिर वो वापस आपस में कहने लगे कि आओ हम किसी को अपना सरदार बना लें और मिस्र को लौट चलें। यानी उन्होंने इस तरह की बातें करना शुरू कर दी थी। ये कौम 40 बरस तक बेखानमा फिरती रहेगी, अल्लाह ताला ने फिर उनको कहा। गजब उनके अल्लाह ताला का जब उन पे पड़ा, यहाँ तक कि जब उनमें से 20 बरस से लेकर ऊपर तक की उम्र तक के सब मर्द मर जाएंगे और नई नस्ल जवान होकर उठेगी, तब उन्हें फलस्तीन फतह करने का मौका दिया जाएगा। चुनाचा इस फैसला खुदाबंदी के मुताबिक बनी इसराइल को उर्दन तक पहुंचते पहुंचते पूरे 38 बरस लग गए। इस दौरान में वो सब लोग मर खप गए जो जवानी की उम्र में मिस्र से निकले थे। और उसके बाद हजरत यूशा अलैहिस्सलाम अहद खिलाफत में बनी इसराइल इस काबिल हो गए कि फलस्तीन फतह कर सके। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। ऐ मेरे रब, अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं, अच्छा तो वो मुल्क 40 साल तक उन पर हराम है, ये जमीन में मारे मारे फिरेंगे। इन नाफरमानों की हालत पर हरगिज तरस ना खाओ, और जरा उन्हें आदम के दो बेटों का किस्सा भी बेकम औकात सुना दो। जब उन दोनों ने कुर्बानी की तो उनमें से एक की कुर्बानी कबूल की। यहाँ पे हाबील और काबील के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं। और दूसरे की ना की गई, उसने कहा मैं तुझे मार डालूंगा। उसने जवाब दिया, अल्लाह तो मुत्तकियों की नस्लें कबूल करता है। अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए हाथ उठाएगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए हाथ ना उठाऊंगा। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता हूँ, मैं हाथ बिल्कुल ना उठाऊंगा। मैं चाहता हूँ कि मेरा और अपना गुनाह तू ही समेट ले और दोस्त ही बनकर रहे। जालिमों के जुल्म का यही ठीक बदला है। आखिरकार उसके नफ्स ने अपने भाई का कत्ल उसके लिए आसान कर दिया और वो उसे मारकर उन लोगों में शामिल हो गया जो नुकसान उठाने वाले हैं। फिर अल्लाह ताला ने एक कौवा भेजा जो जमीन खोदने लगा ताकि उसे बताए कि अपने भाई की लाश कैसे छुपाए। ये देखकर वो बोला, अफसोस मुझ पर, मैं इस कव्वे से जैसा भी ना हो सका कि अपने भाई की लाश छुपाने की तदबीर निकाल लेता। उसके बाद वो अपने किए पर बहुत पछताया। इसी वजह से बनी इसराइल पर हमने ये फरमान लिख दिया था कि जिसने किसी इंसान को खून के बदले या जमीन में फसाद फैलाने के सिवा किसी और वजह से कत्ल किया, और उसने गोया तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। और जिसने किसी की जान बचाई, उसने गोया तमाम इंसानों की जिंदगी बख्श दी। मगर उनका हाल यह है कि हमारे रसूल पेदर पे उनके पास खुली हिदायत लेकर आए, फिर भी इनमें बकसरत लोग जमीन में ज्यादतियां करने लगे। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ते हैं और जमीन में इसलिए तगोदोग करते फिरते हैं कि फसाद बर्पा करें, उनकी सजा ये है कि कत्ल किए जाएं या सूली पर चढ़ाए जाएं, या उनके हाथ और पांव मुखालिफ सिमतों से काट दिए जाएं, या वो जलावतन कर दिए जाएं। अल्लाह ताला को कितना गुस्सा आ रहा है, कैसे इंसान चुप करके बैठ जाते, कैसे हम लोग, तो बस अस्तगफिरुल्लाह, कैसे हम लोग भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला जहाँ रहीम करीम है वहां अल्लाह ताला बहुत कहार भी है। खुली खुली चीजें मार दो, अल्लाह ने कहा है, सूली चढ़ा दो, पाँव मुखालिफ, हाथ और पाँव मुखालिफ समतों से काट डाले जाए। ये जिल्लत और रिसवाई तो उनके लिए दुनिया में है, और आखिरत में उनके लिए सभी बड़ी सजा है। मगर जो लोग तौबा कर लें कबल उसके कि तुम उन पर काबू पाओ, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि अल्लाह माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। अल्लाह ने तंबीह दिया, ठीक है करो, और उसके बाद अच्छे काम भी करो, और अल्लाह माफ फरमाने वाला है। मगर कंसिस्टेंसी अच्छे काम में होनी चाहिए। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और उसकी जनाब में बारियाबी का जरिया तलाश करो, और उसकी राह में जिद्दोजहद करो, शायद कि तुम्हें कामयाबी नसीब हो जाए। खूब जान लो कि जिन लोगों ने कुफर का रवैया अख्तियार किया है, अगर उनके कब्जे में सारी जमीन की दौलत हो और इतनी ही और उसके साथ, और वो चाहें कि उसे फिदिये में देकर रोजे क़यामत के अजाब से बच जाएं, तब भी उनसे कबूल ना की जाएगी और उन्हें दर्दनाक सजा मिलकर रहेगी। वो चाहेंगे कि दोजक की आग से निकल भागे, मगर ना निकल सकेंगे, और उन्हें कायम रहने वाला अजाब दिया जाएगा। अल्लाह ताला हमें अजाब से बचाए। अल्लाह माजिन्ना मिनन्नार, अल्लाह माजिन्ना मिनन्नार, अल्लाह माजिन्ना मिनन्नार। और चोर औरत हो या मर्द, दोनों के हाथ काट दो। ओए ओए।
یہ ان کی کمائی کا بدلہ ہے، اور اللہ کی طرف سے عبرتناک سزا۔ اللہ کی قدرت سب پر غالب ہے اور وہ دانا و بینا ہے۔ پھر جو ظلم کرنے کے بعد توبہ کرے اور اپنی اصلاح کر لے تو اللہ کی نظر عنایت پھر اس پر مائل ہو جائے گی۔ اللہ بہت درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ ان اللہ غفور الرحیم۔ کیا تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ زمین اور آسمانوں کی سلطنت کا مالک ہے، جسے چاہے سزا دے اور جسے چاہے معاف کر دے، وہ ہر چیز کا اختیار رکھتا ہے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے لیے باعث رنج نہ ہو وہ لوگ جو کفر کی راہ میں بڑی تیزگامی دکھا رہے ہیں، خواہ وہ ان میں سے ہوں یا جو منہ سے کہتے ہیں ہم ایمان لائے مگر دل ان کے ایمان نہیں لائے، یا ان میں سے ہوں جو یہودی بن گئے ہیں، جن کا حال یہ ہے کہ جھوٹ کے لیے کان لگاتے ہیں اور دوسرے لوگوں کی خاطر جو تمہارے پاس کبھی نہیں آئے سنگن لیتے پھرتے ہیں۔ سنگن وہی ہوتا ہے نا جو نینو سسٹم ہوتا ہے، ادھر کی بات ادھر لگانا، ایو سٹاپ جو لوگ کرتے ہیں۔ کتاب اللہ کے الفاظ کو ان کا صحیح محل متعین ہونے کے باوجود اصل معنی سے پھیرتے ہیں، اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ اگر تمہیں یہ حکم دیا جائے تو مانو، نہیں تو نہ مانو۔ جسے اللہ ہی نے فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کر لیا ہو اس کو اللہ کی گرفت سے بچانے کے لیے تم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور کس کو ارادہ کیا ہوا اللہ تعالیٰ نے فتنے میں ڈالنے کا؟ سیدھی سی بات ہے، جو فتنے میں ڈلنا چاہے۔ آپ کی جو فری ویل ہے آپ کے پاس، اگر آپ اس کو ہوتے ہوئے اللہ تعالیٰ باز رکھتا ہے، تنبیہ دیتا ہے، نفس کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہے، اندر باہر سے اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ مگر جب انسان باز نہ ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ٹھیک ہے آؤ پھر چلو، شاباش نکلو آگے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کو اس کی گرفت سے بچانے کے لیے تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک کرنا نہ چاہا، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں سخت سزا ہے۔ اللہ اکبر، اللہم اجرنا من النار۔ یا اللہ دنیا اور آخرت میں ہم سب کو عزتیں دینا میرے مالک، آمین یا رب العالمین۔ یہ جھوٹ سننے والے اور حرام کے مال کھانے والے ہیں، لہٰذا اگر یہ تمہارے پاس اپنے مقدمات لے کر آئیں تو تمہیں اختیار دیا جاتا ہے کہ چاہو ان کا فیصلہ کرو ورنہ انکار کر دو۔ انکار کر دو تو یہ تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، اور فیصلہ کرو تو پھر ٹھیک ٹھیک انصاف کے ساتھ کرو کہ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور یہ تمہیں کیسے حاکم بناتے ہیں جبکہ ان کے پاس تورات موجود ہے جس میں اللہ کا حکم لکھا ہوا ہے، اور پھر یہ اس سے منہ موڑتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ ایمان ہی نہیں رکھتے۔ ہم نے تورات نازل کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی۔ سارے نبی جو مسلم تھے اسی کے مطابق ان یہودی بن جانے والوں کے معاملات کا فیصلہ کرتے تھے، اور اسی طرح ربانی اور احبار بھی اسی فیصلے کا مدار رکھتے تھے، کیونکہ انہیں کتاب اللہ کی حفاظت کا ذمہ دار بنایا گیا تھا اور وہ اس پر گواہ تھے۔ پس اے گروہ یہود، تم لوگوں سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اور میری آیات کو ذرا ذرا سے معاوضے لے کر بیچنا چھوڑ دو۔ جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہی کافر ہے۔ تورات میں ہم نے یہودیوں پر یہ حکم لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت، اور تمام زخموں کے لیے برابر کا بدلہ۔ پھر جو قصاص کا صدقہ کر دے تو وہ اس کے لیے کفارہ ہے، اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہی ظالم ہے۔ پھر ہم نے ان پیغمبروں کے بعد مریم کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ تورات میں سے جو کچھ اس کے سامنے موجود تھا وہ اس کی تصدیق کرنے والا تھا، اور ہم نے اس کو انجیل عطا کی جس میں رہنمائی اور روشنی تھی، اور وہ بھی تورات میں سے جو کچھ اس وقت موجود تھا اس کی تصدیق کرنے والی تھی، اور خدا ترس لوگوں کے لیے سراسر ہدایت اور نصیحت تھی۔ ہمارا حکم تھا کہ اہل انجیل اس قانون کے مطابق فیصلہ کریں جو اللہ نے اس میں نازل کیا ہے، اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہ کریں وہی فاسق ہیں۔ پھر اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے تمہاری طرف یہ کتاب بھیجی جو حق لے کر آئی ہے، اور الکتاب میں سے جو کچھ اس کے آگے موجود ہے اس کی تصدیق کرنے والی اور اس کی محافظ و نگہبان ہے۔ لہٰذا تم خدا کے نازل کردہ قانون کے مطابق لوگوں کے معاملات کا فیصلہ کرو، اور جو حق تمہارے پاس آیا ہے اس سے منہ موڑ کر ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرو۔ ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کی۔ اگرچہ تمہارا خدا چاہتا تو تم سب کو ایک امت بھی بنا سکتا تھا، لیکن اس نے یہ اس لیے کیا کہ جو کچھ اس نے تم لوگوں کو دیا ہے اس میں تمہاری آزمائش کرے۔ لہٰذا بھلائیوں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو۔ آخر کار تم سب کو خدا کی طرف پلٹ کر جانا ہے، پھر وہ تمہیں اصل حقیقت بتا دے گا جس میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ بس اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اللہ کے نازل کردہ قرآن کے مطابق ان لوگوں کے معاملات کا فیصلہ کرو،
اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرو۔ ہوشیار رہو کہ یہ لوگ تم کو فتنے میں ڈال کر اس ہدایت سے ذرا برابر منحرف نہ کر پائیں جو خدا نے تمہاری طرف نازل کی ہے۔ پھر اگر یہ اس سے منہ موڑیں تو جان لو کہ اللہ نے ان کے بعض گناہوں کی پاداش میں ان کو مبتلا مصیبت کرنے کا ارادہ ہی کر لیا ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ان لوگوں میں سے اکثر فاسق ہیں۔ اگر یہ خدا کے قانون سے منہ موڑتے ہیں تو کیا پھر جہالیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ حالانکہ جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کے نزدیک اللہ سے بہتر فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں۔ ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون۔ سبحان اللہ، بے شک اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا رفیق نہ بناؤ، یہ آپس ہی میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، اور اگر تم میں سے کوئی شخص ان کو اپنا رفیق بناتا ہے تو اس کا شمار بھی انہی میں سے ہے۔ یقیناً اللہ ظالموں کو اپنی رہنمائی سے محروم کر دیتا ہے۔ تم دیکھتے ہو کہ جن کے دلوں میں نفاق کی بیماری ہے وہ انہی میں دوڑ دھوپ کرتے پھرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں ہم کسی مصیبت کے چکر میں نہ پھنس جائیں۔ مگر بعید نہیں کہ اللہ جب تمہیں فیصلہ کن فتح بخشے گا یا اپنی طرف سے کوئی اور بات ظاہر کرے گا تو یہ لوگ اپنے اس نفاق پر جسے یہ دلوں میں چھپاتے ہوں نادم ہوں گے، اور اس وقت اہل ایمان کہیں گے کیا یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ کے نام سے کڑی کڑی قسمیں کھا کر یقین دلاتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھی ہیں؟ ان کے سب اعمال ضائع ہو گئے اور آخرکار یہ کہ ناکام و نامراد ہو کر رہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھرتا ہے تو پھر جائے، اور اللہ اور بہت سے لوگ ایسا پیدا کر دے گا جو اللہ کو محبوب ہوں گے، اور اللہ ان کو محبوب ہوگا۔ بے شک جو مومنوں پر نرم اور کفار پر سخت ہوں گے، جو اللہ کی راہ میں جد و جہد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ اللہ وسیع ذرائع کا مالک ہے اور سب کچھ جانتا ہے۔ تمہارے رفیق تو حقیقت میں صرف اللہ اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور وہ اہل ایمان ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں، وہ تمہارے رفیق ہیں۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل ایمان کو اپنا رفیق بنا لے، اسے معلوم ہو کہ اللہ کی جماعت ہی غالب رہنے والی ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تمہارے پیش رو اہل کتاب میں سے جن لوگوں نے تمہارے دین کو مذاق اور تفریح کا سامان بنا لیا ہے، انہیں اور دوسرے کافروں کو اپنا دوست اور رفیق نہ بناؤ۔ اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو۔ جب تم نماز کے لیے منادی کرتے ہو تو وہ اس کا مذاق اڑاتے اور اس سے کھیلتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عقل نہیں رکھتے۔ ان سے کہو اے اہل کتاب، تم جس بات پر ہم سے بگڑے ہو وہ اس کے سوا اور کیا ہے کہ ہم اللہ اور دین کی اس تعلیم پر ایمان لے آئے ہیں جو ہماری طرف نازل ہوئی ہے اور ہم سے پہلے بھی نازل ہوئی تھی، اور تم میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں۔ پھر کہو کیا میں ان لوگوں کی نشاندہی کروں جن کا انجام خدا کے یہاں فاسقوں کے انجام سے بھی بدتر ہے؟ وہ جن پر خدا نے لعنت کی، جن پر اس کا غضب ٹوٹا، جن میں سے بندر اور سور بنائے گئے، جنہوں نے طاغوت کی بندگی کی، ان کا درجہ اور بھی زیادہ برا ہے، اور وہ سوا اس سبیل سے بہت زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں۔ یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ سوا سبیل کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب یہ تم لوگوں کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، حالانکہ کفر لیے ہوئے آتے ہیں اور کفر ہی لیے ہوئے واپس گئے، اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں۔ تم دیکھتے ہو کہ ان میں سے بکثرت لوگ گناہ اور ظلم و زیادتی کے کاموں میں دوڑ دھوپ کرتے پھرتے ہیں اور حرام کے مال کھاتے ہیں۔ بہت بری حرکات ہیں جو یہ کر رہے ہیں۔ کیوں ان کے علماء اور مشائخ انہیں گناہ پر زبان کھولنے اور حرام کھانے سے نہیں روکتے؟ یقیناً بہت ہی برا کارنامہ زندگی ہے جو وہ تیار کر رہے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، تو استغفر اللہ باندھے گئے ان کے ہاتھ، اور لعنت پڑی ان پر اس بکواس کی بدولت جو یہ کرتے ہیں۔ اللہ کے ہاتھ تو کشادہ ہے، جس طرح چاہتا ہے خرچ کرتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جو کلام تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل ہوا ہے وہ ان میں سے اکثر لوگوں کی سرکشی و باطل پرستی میں الٹے اضافے کا موجب بن گیا ہے، اور اس کی پاداش میں ہم نے ان کے درمیان قیامت تک کے لیے عداوت اور دشمنی ڈال دی ہے۔ جب کبھی یہ جنگ آگ کی بھڑکاتے ہیں اللہ اس کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ زمین میں فساد پھیلانے کی صحیح کر رہے ہیں، مگر اللہ فساد برپا کرنے والوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا۔ اگر اس سرکشی کی بجائے یہ اہل کتاب ایمان لے آتے اور خدا ترسی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان کی برائیاں ان سے دور کر دیتے اور ان کو نعمت بھری جنتوں میں پہنچاتے۔ کاش انہوں نے تورات اور انجیل اور ان دوسری کتابوں کو قائم کیا ہوتا جو ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس بھیجی گئی تھی۔ ایسا کرتے تو ان کے لیے اوپر سے رزق برستا
اور نیچے سے اگلتا، اگرچہ ان میں سے کچھ لوگ راست رو بھی ہیں، لیکن ان کی اکثریت سخت بدعمل ہے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اس کی پیغمبری کا حق ادا نہ کیا۔ اللہ تم کو لوگوں کے شر سے بچانے والا ہے۔ یقین رکھو کہ وہ کافروں کو تمہارے مقابلے میں کامیابی کی راہ ہرگز نہ دکھائے گا۔ صاف کہہ دو کہ اہل کتاب تم ہرگز کسی اصل پر نہیں ہو جب تک کہ تورات اور انجیل اور ان دوسری کتابوں کو قائم نہ کرو جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہیں۔ ضرور ہے کہ یہ فرمان جو تم پر نازل کیا گیا ہے ان میں سے اکثر کی سرکشی اور انکار کو اور زیادہ بڑھا دے گا، مگر انکار کرنے والوں کے حال پر کچھ افسوس نہ کرو۔ یقین جانو کہ یہاں اجارہ کسی کا بھی نہیں ہے، مسلمان ہوں یا یہودی، صابی ہوں یا عیسائی، جو بھی اللہ اور روز آخر پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا، بے شک اس کے لیے نہ کسی خوف کا مقام ہے اور نہ رنج کا۔ ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا اور ان کی طرف بہت سے رسول بھیجے، مگر جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول ان کی خواہشات نفس کے خلاف کچھ لے کر آیا تو کسی کو انہوں نے جھٹلایا اور کسی کو قتل کر دیا، اور اپنے نزدیک یہ سمجھے کہ کوئی فتنہ رونما نہ ہوگا، اس لیے اندھے اور بہرے بن گئے۔ پھر اللہ نے انہیں معاف کیا تو ان میں سے اکثر لوگ اور زیادہ اندھے اور بہرے بنتے چلے گئے۔ اللہ ان کی یہ سب حرکات دیکھتا رہتا ہے۔ یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ مسیح ابن مریم ہی ہے، حالانکہ مسیح نے کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل، اللہ کی بندگی کرو جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی ہے۔ یہ ابھی بھی انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ جو میرا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی ہے۔ جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا اور اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ اچھا، میں آپ کو بڑے مزے کی ایک بات بتاؤں جو سبحان اللہ میرے گھر میں ادھر ہے نا، وہ کرسچنس کام کرتے ہیں، تو وہاں پہ جو وہ آدمی ہے اس نے مجھے کہا، میں سبحان اللہ میں بڑی میں کہا یا اللہ تو نے صحیح قرآن پاک میں کہا ہے کہ جو یہودی ہیں، عیسائی ہیں، مسلمان ہیں، اللہ پہ جو یقین کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ دیتا ہے۔ وہ اپنے بچے کی اسلامیت کی کتاب پڑھ رہا تھا اور اس نے مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے بارے میں بتایا، اور مجھے اس نے کہا کہ میں کتنے پیارے ہیں یہ، آپ صحیح کہتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کتنے اچھے ہیں، انہوں نے کتنی اچھی باتیں بتائی ہیں ہمیں۔ آ، یعنی کہ وہ کہنے کو تو کہتا ہے کہ میرا نام مسیح فلاں فلاں ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی عیسائی ہے، پر ماشاءاللہ یعنی دل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ایسی ہیں کہ دل اس طرف امٹتا ہے، اور کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف آ جائیں، اپنے آپ کو مسلمان کر لیں، سبحان اللہ۔ یا ورنہ مسلمان بھی کیا ہے، آج کل کلمہ شہادت ہی پڑا ہوا ہے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ معاف کرے سب کو، اللہ تعالیٰ کی کہیں پہ کہاں چلتے ہیں۔ یہ قرآن بند، رمضان گیا، چلو جی سب کچھ ختم، آنکھ ہو جڑ پہاڑ ہو جل، وہ نا آؤٹ آف سائڈ آؤٹ آف مائنڈ والی کام ہو جاتا ہے، توبہ استغفر اللہ۔ ہاں، اللہ کا وعدہ ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹائم جنہوں نے کلمہ شہادت پڑھا ہے وہ جہنم سے نکل آئیں گے، مگر اللہ تھوڑی سی بھی آگ، تھوڑی سی بھی تیل کا چھینٹا، آگ گرم چیز برداشت نہیں ہوتی۔ یہ ہماری سکن پہ کیسے، ابھی یہ پیچھے سورہ آل عمران میں اللہ نے کہا ہے کہ ایک سکن کے بعد دوسری سکن چڑھا دیں گے اوپر۔ اللہ جنہ من النار، اللہ بچائے۔ یقیناً کفر کیا اچھا جی، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں پھر اللہ نے انہیں معاف کیا تو ان میں سے اکثر لوگ اور زیادہ اندھے اور بہرے بنتے چلے گئے۔ یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ مسیح ابن مریم ہے، حالانکہ مسیح نے کہا تھا اے بنی اسرائیل، اللہ کی بندگی کرو جو میرا رب بھی اور تمہارا رب بھی۔ جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے، حالانکہ ایک خدا کے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ اگر یہ لوگ اپنی ان باتوں سے باز نہ آئے تو ان میں سے جس جس نے کفر کیا ہے اس کو دردناک سزا دی جائے گی۔ پھر کیا یہ اللہ سے توبہ نہ کریں گے اور اس سے معافی نہ مانگیں گے؟ اللہ بہت درگزر فرمانے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ مسیح ابن مریم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول تھا، اس سے پہلے اور بھی بہت سے رسول گزر چکے تھے۔ اس کی ماں ایک راس پاس عورت تھی اور وہ دونوں کھانا کھاتے تھے۔ دیکھو ہم کس طرح ان کے سامنے حقیقت کی نشانیاں واضح کرتے ہیں، پھر دیکھو یہ کدھر الٹے پھرے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیوں تھوڑا کیا ہے کیوں جو کرسچنز ہیں وہ قرآن پاک پڑھ کے مسلمان ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ساری باتیں بتائی ہیں۔ مسیح ابن مریم کچھ نہیں، ایک رسول تھے، ایک انسان تھے، ان کی بیوی بھی، سوری بیوی کہہ رہی ہوں، ان کی ماں بھی، اور وہ لوگ کھانا کھاتے تھے۔ اللہ کو تو بھوک نہیں لگتی، اللہ تعالیٰ تو کھانا نہیں کھاتے، اللہ تعالیٰ تو سوتے بھی نہیں، سبحان اللہ۔ تو اللہ تو بس ایک ہے
जो हम सबका अल्लाह है। उनसे कहो क्या तुम अल्लाह को छोड़कर उसकी परस्तिश करते हो, जो ना तुम्हारे लिए नुकसान का इख्तियार रखता है ना नफा का, हालांकि सबकी सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला तो अल्लाह ही है। कहो ए अहले किताब, अपने दीन में नाहक गुलू ना करो और उन लोगों के तखलियात की पैरवी ना करो जो तुमसे पहले गुमराह हो चुके हैं। यानी तखलियात वही ना, इमेजिनेशंस एंड फजूल किस्म की फरसूदा बातें, जो गुमराह हुए और बहुतों को गुमराह किया और सवा सबील से भटक गया। अब सवा सबील मैं बता देती हूँ, सवा सबील का मतलब होता है सिरात मुस्तकीम। और वो जो आप अपने नफ्स पे कंट्रोल कर चुके हैं, आपने दीन पर चलने की अपने अंदर एक वो कहते हैं ना, अपने अपने आप से अहद ले लिया, आप उससे फिर ना भटके, उसको कहते हैं सवा इस सबील, जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बताया हुआ। ठीक है, आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, बनी इसराइल में से जिन लोगों ने कुफर की राह इख्तियार की, उन पर दाऊद और ईसा इब्ने मरियम की जुबान से लानत की गई, क्योंकि वो सरकश हो गए थे और ज्यादतियां करने लगे थे। उन्होंने एक दूसरे को बुरे अफाल के इर्तिकाब से रोकना छोड़ दिया था। बुरा तर्ज अमल था जो उन्होंने इख्तियार किया। आज तुम उनमें बकसरत ऐसे लोग देखते हो जो अहले ईमान के मुकाबले में कुफार की हमायत और रफाकत करते हैं। यकीनन बहुत बुरा अंजाम है जिसकी तैयारी उनके नफ्सों ने उनके लिए की है। अल्लाह उन पर गजबनाक हो गया है और वो दायमी अजाब में मुब्तला होने वाले हैं। अगर फिलवाक़या ये लोग अल्लाह और पैगंबर और उस चीज के मानने वाले होते जो पैगंबर पर नाजिल हुई थी, तो कभी अहले ईमान के मुकाबले में काफिरों को अपना रफीक ना बनाते। मगर उनमें से तो बेशतर वो लोग खुदा की अता से निकल चुके हैं। तो अस्तगफिरुल्लाह। तुम अहले ईमान की दावत में सबसे ज्यादा सख्त यहूद और मुशरकीन को पाओगे, और ईमान लाने वालों के लिए दोस्ती में करीब तर उन लोगों को पाओगे जिन्होंने कहा था कि हम नसारा हैं। अब यहाँ पे देखो अल्लाह ताला ने कहा कि जो, और वाकई में हकीकत है, ज्यादा जो सख्त होते हैं ना हम मुसलमानों के साथ, वो जूश पीपल, जो बहुत ज्यादा, वो जूश भी नहीं पता नहीं क्या है वो, उनको बोलते हैं वो होते हैं, और मुशरिकीन यानी ये जो हिंदू हैं, बुत परस्त। और फिर अल्लाह ताला कहते हैं दोस्ती में करीब तक तुम किन लोगों को पाओगे, नसारा यानी क्रिश्चियंस जो हैं, ये फिर भी अच्छे दोस्त होते हैं मुसलमानों के, अच्छे तरीके से बात करते हैं। ये इस चीज से कि उनमें इबादत गुजार आलिम और तारिक दुनिया फकीर पाए जाते हैं और उनमें गुरूर और नफ्स नहीं है। कोई शक नहीं भाई, मैंने जितने क्रिश्चियन अपनी जिंदगी में देखे हैं ना, उनमें तकब्बुर मैंने जो देखे, मैं आम लोगों की बात नहीं कर रही, मैं उन फेमस लोगों की बात नहीं कर रही जो ऑनलाइन जो भी है नजर आते हैं, वो भी हमारे हुक्मरानों से ज्यादा डाउन टू अर्थ है, सुभान अल्लाह। और वो क्रिश्चियंस है। और जो लोग मैंने अपनी जिंदगी में देखे क्रिश्चियंस, वाकई में उनमें ना अल्लाह ताला वाकई सही कह रहा है, उनमें गुरूर नहीं है, उनके नफ्स में। जब वो इस कलाम को सुनते हैं या रसूल पर उतरा है, जो रसूल पर उतरा है, तो तुम देखते हो कि हक शनासी के असर से उनकी आंखें आंसू से तर हो जाती है। लो, ये भी मैंने थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताई। वो बोल उठते हैं कि परवरदिगार, हम ईमान लाए, हमारा नाम गवाही देने वालों में लिख ले। और वो कहते हैं कि आखिर क्यों ना हम ईमान लाएं और जो हक हमारे पास आया है उसे क्यों ना हम मान लें, जबकि हम इस बात की ख्वाहिश रखते हैं कि हमारा रब हमें साले लोगों में शामिल करे। और वाकई अब पहले कुछ साल पहले तादाद क्रिश्चियंस की दुनिया में मुसलमानों से ज्यादा थी, और अब सेम हो गई है, सुभान अल्लाह। बहुत से क्रिश्चियंस मुसलमान हो रहे हैं, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा यहूदी नहीं, बहुत क्रिश्चियंस हैं जो मुसलमान हो रहे हैं, सुभान अल्लाह। उनके इस कॉल की वजह से अल्लाह ने उनको ऐसी जन्नतें अता की जिनके नीचे नहरें बहती हैं, और वो उनमें हमेशा रहेंगे। ये जजा है नेक रवैया अख्तियार करने वालों के लिए। रहे वो लोग जिन्होंने हमारी आयात को मानने से इनकार किया और उन्हें झुटलाया, वो जहन्नम के मुस्तहिक हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जो पाक चीजें अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की हैं उन्हें हराम ना कर लो, और हद से तजावज ना करो। अल्लाह को ज्यादती करने वाले सख्त नापसंद हैं। जो कुछ हलाल और तय्यब रिस्क अल्लाह ने तुमको दिया है उसे खाओ पियो, और उस खुदा की नाफरमानी से बचते रहो जिस पर तुम ईमान लाए हो। तुम लोग जो मुहम्मल कस्में खा लेते हो, उन पर अल्लाह गिरफ्त नहीं करता, मगर जो कस्में तुम जानबूझकर खाते हो उन पर वो जरूर तुमसे मुआखजा करेगा। ऐसी कसम तोड़ने का कुफारा यह है कि 10 मस्कीनों को वो ओस दर्जे का खाना खिलाओ जो तुम अपने बाल बच्चों को खिलाते हो, या उन्हें कपड़े पहनाओ, या एक गुलाम आजाद करो। और जो उसकी इस्तात ना रखता हो वो 3 दिन के रोजे रखे। ये तुम्हारी कस्मों का कफारा है, ये कि जबकि तुम कसम खाकर तोड़ दो, अपनी कस्मों की हिफाजत किया करो। इस तरह अल्लाह अपने अहकाम तुम्हारे लिए वाजिया करता है, शायद कि तुम शुक्र अदा करो। 10 मस्कीनों को खाना, या फिर और वो जो तुम अपने बाल बच्चों को खिलाते हो, यानी कि अब आप, अल्लाह ना करे कि किसी ने कसम तोड़ी हो, पर
یہ بھی بہت بڑی ایک جو ہم کر سکتے ہیں دنیا سے کر کے جائیں، آئی وڈ سے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل کرے، اور ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ ہمیں معاف کرے، اور اگر ہم میں سے کسی نے قسم توڑی ہے تو اس کا کفارہ ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہ شراب اور جوا، یہ آستانے اور پان سے، یہ سب گندے شیطانی کام ہے۔ اور دیکھیں پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا تھا شراب کو حرام نہیں کیا تھا، اب شراب نے یہاں پہ کہہ دی، شراب کے بارے میں اللہ نے یہاں پہ کہہ دیا ان سے پرہیز کرو، امید ہے کہ تم فلاح نصیب ہوگی تمہیں۔ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے ذریعے سے تمہارے درمیان عداوت اور بغض ڈال دے، اور تمہیں خدا کی یاد سے اور نماز سے روک دے۔ پھر کیا تم ان چیزوں سے باز رہو گے؟ اللہ اور اس کے رسول کی بات مانو اور باز آ جاؤ۔ لیکن اگر تم نے حکم عدولی کی تو جان لو کہ ہمارے رسول پر بس صاف صاف حکم پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ جو لوگ ایمان لے آئے اور نیک عمل کرنے لگے، انہوں نے پہلے جو کچھ کھایا پیا تھا اس پر کوئی گرفت نہ ہوگی، بشرطے کہ وہ آئندہ ان چیزوں سے بچ رہیں جو حرام کی گئی ہیں، اور ایمان پر ثابت قدم رہیں اور اچھے کام کریں۔ پھر جس جس چیز سے روکا جائے اسے رکیں، اور جو فرمان الہی ہو اسے مانیں۔ پھر خدا ترسی کے ساتھ نیک رویہ رکھیں، اللہ نیک کردار لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ خدا ترسی کے ساتھ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ تمہیں اس شکار کے ذریعے سے سخت آزمائش میں ڈالے گا جو بالکل تمہارے ہاتھوں اور نیزوں کی زد میں ہوگا، یہ دیکھنے کے لیے کہ تم میں سے کون اس سے غائبانہ ڈرتا ہے۔ پھر جس نے اس تنبیہ کے بعد اللہ کی مقرر کی ہوئی حد سے تجاوز کیا، اس کے لیے دردناک سزا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، احرام کی حالت میں شکار نہ مارو، اور اگر تم میں سے کوئی جان بوجھ کر ایسا کر گزرے تو جو جانور اس نے مارا ہو اسی کے ہم پلہ ایک جانور سے مویشیوں میں سے نظر دینا ہوگا، جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کریں گے، اور یہ نذرانہ کعبہ پہنچایا جائے گا، یا نہیں تو اس گناہ کے کفارے میں چند مسکینوں کو کھانا کھلانا ہوگا، یا اس کے بقدر روزے رکھنے ہوں گے تاکہ وہ اپنے کیے کا مزہ چکھے۔ پہلے جو کچھ ہو چکا اسے اللہ نے معاف کر دیا، لیکن اب اگر کسی نے اس حرکت کا اعادہ کیا تو اس سے اللہ بدلہ لے گا۔ اللہ سب پر غالب ہے اور بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہے۔ بہت ڈر لگتا ہے ایسی آیتیں پڑھ کے۔ تمہارے لیے سمندر کا شکار اور اس کا کھانا حلال کر دیا گیا، جہاں تم ٹھہرو وہاں بھی اسے کھا سکتے ہو، اور قافلے کے لیے زاد راہ بھی بنا سکتے ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کتنا خیال کرتے ہیں، دنیا میں کتنا کچھ اللہ نے ہمارے لیے دے دیا کہ اگر یہاں پہ کوئی چیز نہ ہو تو ہم سمندر سے نکال کے کھا لیں۔ اللہ بہت پیارے ہیں، سبحان اللہ۔ اور قافلے کے لیے زاد راہ بھی بنا سکتے ہو، البتہ خشکی کا شکار جب تک تم احرام کی حالت میں ہو تم پر حرام کیا گیا ہے، بس بچو اس خدا کی نافرمانی سے جس کی پیشی میں تم سب کو گھیر کر حاضر کیا جائے گا۔ اللہ نے مکان محترم کعبہ کو لوگوں کے لیے اجتماعی زندگی کے قیام کا ذریعہ بنایا ہے، اور ماہ حرام اور قربانی کے جانوروں اور کلادوں کو بھی اس کام میں معاون بنا دیا، تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کے سب حالات سے باخبر ہے، اور اسے ہر چیز کا علم ہے۔ خبردار ہو جاؤ، اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے، اور اس کے ساتھ بہت درگزر اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ رسول پر تو صرف پیغام پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے، آگے تمہارے کھلے اور چھپے سب حالات کا جاننے والا اللہ ہے۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دو کہ پاک اور ناپاک بہرحال یکساں نہیں ہے، خواہ ناپاک کی بہتات تمہیں کتنا ہی فریفتہ کرنے والی ہو۔ بس اے لوگوں جو عقل رکھتے ہو، اللہ کی نافرمانی سے بچتے رہو، امید ہے کہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایسی باتیں نہ پوچھو جو تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں ناگوار ہو، لیکن اگر تم انہیں ایسے وقت پوچھو گے جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہو تو وہ تم پر کھول دی جائیں گی۔ اب تک جو کچھ تم نے کیا اللہ نے اسے معاف کر دیا، وہ درگزر کرنے والا اور بردبار ہے۔ تم سے پہلے ایک گروہ نے اس قسم کے سوالات کیے تھے، پھر وہ لوگ انہی باتوں کی وجہ سے کفر میں مبتلا ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے نہ کوئی اللہ نے سوال کون سے ہوتے ہیں کہ اللہ کو کس نے بنایا، اللہ تعالیٰ نے ایسا کیوں کیا، ویسا کیوں کیا؟ کوشش کیا کریں ایسے سوال نہ کریں، اور ایسے سوال ذہنوں میں آئے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں۔ اللہ نے نہ کوئی بحیرہ مقرر کیا ہے، نہ صاحبہ اور نہ وسیلہ اور نہ حام۔ اب بحیریہ اس اونٹنی کو کہتے ہیں جو 5 دفعہ بچے جن چکی ہو اور آخری بار اس کے ہاں نر بچہ ہو۔ اور وسیلہ، اگر بکری کا پہلا بچہ نر ہوتا ہے تو خداؤں کے نام پر ذبح کر دیا جاتا ہے،
اور اگر وہ پہلی بار مادہ پیدا کرتی ہے تو اسے اپنے لیے یعنی میل پیدا کرتی ہے رکھ لیا جاتا ہے۔ حام اگر کسی اونٹ کا پوتا سواری دینے کے قابل ہو جاتا تو اس بوڑھے اونٹ کو آزاد چھوڑ دیا جاتا تھا۔ نیز اگر کسی اونٹ کے نطفے سے 10 بچے پیدا ہو جاتے تو اسے بھی آزادی مل جاتی تھی۔ یہ بھی میں نے آپ لوگوں کو اس میں سورہ آل عمران میں پہلے آ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں، اللہ نے نہ کوئی بحرہ مقرر کیا، نہ صاحبہ، نہ وسیلہ، نہ حام، مگر یہ کافر اللہ پر جھوٹی تہمت لگاتے ہیں، اور ان میں سے اکثر بے عقل ہیں کہ ایسے وہمیات کو مان رہے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس قانون کی طرف جو اللہ نے نازل کیا ہے، اور آؤ پیغمبر کی طرف، تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ہمارے لیے تو بس وہی طریقہ کافی ہے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے۔ کیا یہ باپ دادا ہی کی تقلید کیے چلے جائیں گے، خواہ وہ کچھ نہ جانتے ہوں اور صحیح راستے کی انہیں خبر ہی نہ ہو؟ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنی فکر کرو، کسی دوسرے کی گمراہی سے تمہارا کچھ نہیں بگڑتا اگر تم خود راہ راست پر ہو۔ اللہ کی طرف تم سب کو پلٹ کر جانا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کرتے رہے ہو۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اور وصیت کر رہا ہو تو اس کے لیے شہادت کا نصاب یہ ہے کہ تمہاری جماعت میں سے دو صاحب عدل آدمی گواہ بن جائے، یا اگر تم سفر کی حالت میں ہو اور وہاں موت کی مصیبت پیش آ جائے تو غیر مسلموں ہی میں سے دو گواہ لے لیے جائیں۔ پھر اگر کوئی شک پڑ جائے تو نماز کے بعد دونوں گواہوں کو مسجد میں روک لیا جائے، اور وہ خدا کی قسم کھا کر کہیں کہ ہم کسی ذاتی فائدے کے عوض شہادت بیچنے والے نہیں ہیں، اور خواہ کوئی ہمارا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، ہم اس کی رعایت کرنے والے نہیں، اور نہ خدا واسطے کی گواہی کو ہم چھپانے والے ہیں۔ اگر ہم نے ایسا کیا تو گناہ گاروں میں شمار ہوں گے، لیکن اگر پتہ چل جائے کہ ان دونوں نے اپنے آپ کو گناہ میں مبتلا کیا ہے تو پھر ان کی جگہ دو اور شخص جو ان کی بنسبت شہادت دینے کے لیے اہل تر ہوں ان لوگوں میں سے کھڑے ہوں جن کی حق تلفی ہوئی ہو، اور وہ خدا کی قسم کھا کر کہیں کہ ہماری شہادت ان کی شہادت سے زیادہ برحق ہے، اور ہم نے اپنی گواہی میں کوئی زیادتی نہیں کی ہے۔ اگر ہم ایسا کریں تو ظالموں میں سے ہوں گے۔ اس طریقے سے زیادہ توقع کی جا سکتی ہے کہ لوگ ٹھیک ٹھیک شہادت دیں گے، یا کم از کم اس بات ہی کا خوف کریں گے کہ ان کی قسموں کے بعد دوسری قسموں سے کہیں ان کی تردید نہ ہو جائے۔ اللہ سے ڈرو اور سنو، اللہ نافرمانی کرنے والوں کو اپنی رہنمائی سے محروم کر دیتا ہے۔ نافرمانی کرنے والوں کو اپنی رہنمائی سے محروم یعنی کہ چلو سائڈ پہ ہو جاؤ، اور شیطان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے تو بالکل کھڑے ہو جاؤ۔ ابھی مجھے 2 منٹ کا ذرا ٹائم دیں، میں اس کو پوز کر رہی ہوں، یعنی کہ بند نہیں کر رہی، ریکارڈنگ جاری ہو ساری ہے، جسٹ مجھے 2-3 منٹ دیں، ٹھیک ہے؟ میں جسٹ میوٹ کر رہی ہوں، میں پھر دوبارہ سے اس کو سٹارٹ کرتی ہوں، تھوڑا سا رہ گیا اب۔
आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बस अब थोड़ा सही रह गया। सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। जिस रोज़ अल्लाह सब रसूलों को जमा करके पूछेगा कि तुम्हें क्या जवाब दिया गया, तो वो अर्ज़ करेंगे कि हमें कुछ इल्म नहीं, आप ही तमाम पोशीदा हकीकतों को जानते हैं। फिर तसव्वुर करो उस मौके का जब अल्लाह फरमाएगा कि ए मरियम के बेटे ईसा, याद कर मेरी इस नेमत को जो मैंने तुझे और तेरी माँ को अता की थी। मैंने रूह पाक से तेरी मदद की। तू गहवारे में भी लोगों से बात करता था। यानी कि गहवारे का मतलब होता है जब बिल्कुल बहुत छोटी कुछ दिन का बच्चा होता है। और बड़ी उम्र कर पहुंच कर भी मैंने तुझको किताब और हिकमत और तौरात और इंजील की तालीम दी। तू मेरे हुक्म से मिट्टी का पुतला परिंदे की शक्ल का बनाता और उसमें फूंकता था और मेरे हुक्म से परिंदा बन जाता था। तू मादरजाद अंधे को और कोढ़ी को मेरे हुक्म से अच्छा करता था। तू मुर्दों को मेरे हुक्म से निकालता था। फिर जब तू बनी इसराइल के पास सरी निशानियां लेकर पहुंचा और जो लोग उनमें से मुनकिरे हक थे उन्होंने कहा कि ये निशानियां जादूगरी के सिवा और कुछ नहीं है, तो मैंने ही तुझे उनसे बचाया। और जब मैंने हवारियों को इशारा किया कि मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ, तब उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए और गवाह रहो कि हम मुस्लिम हैं। हवारियों के यानी कि ऑब्वियसली मुस्लिम तो सारे ही थे ना, चाहे वो ईसाई थे, यहूदी थे। मुस्लिम तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में नाम दिया हुआ है, हमारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुस्लिम थे। ये इनकी अकल काम नहीं करती, और जब ये इनमें से किसी की अकल ये काम कर जाती है तो माशाल्लाह वो फिर कलमा शहादत पढ़ लेते हैं। हवारियों के सिलसिले में ये वाकया भी याद रहे कि जब हवारियों ने कहा, ए ईसा इब्ने मरियम, क्या आपका रब हम पर आसमान से खाने का एक खवान उतार सकता है? तो ईसा ने कहा, अल्लाह से डरो अगर तुम मोमिन हो। उन्होंने कहा, हम बस ये चाहते हैं कि इस खवान से खाना खाएं और हमारे दिल मुतमईन हो और हमें मालूम हो जाए कि आपने जो कुछ हमसे कहा है वो सच है और हम उस पर गवाह हैं। उस पर ईसा इब्ने मरियम ने दुआ की, खुदाया हमारे रब, हम पर आसमान से एक ख्वान नासिल कर जो हमारे लिए और हमारे अगलों पिछलों के लिए खुशी का मौका करार पाए और तेरी तरफ से एक निशानी हो, हमको रिस्क दे और तू बेहतरीन राज़िक है। अल्लाह ने जवाब दिया, मैं उसको तुम पर नासिल करने वाला हूँ, मगर उसके बाद जो तुम में से कुफर करेगा उससे मैं ऐसी सजा दूंगा जो दुनिया में किसी को ना दी गई हो। उफ, गर्ज ये जब ये एहसानात याद दिलाकर अल्लाह फरमाएगा कि ए ईसा इब्ने मरियम, क्या तूने लोगों से कहा था कि खुदा के सिवा मुझे और मेरी माँ को भी खुदा बना लो? तो वह जवाब में अर्ज करेगा कि सुबहान अल्लाह, मेरे ही काम ना था कि वो बात कहता जिसके कहने का मुझे हक ना था। अगर मैंने ऐसी बात कही तो होती तो आपको जरूर इल्म होता। आप जानते हैं जो कुछ मेरे दिल में है और मैं जानता हूँ जो कुछ आपके दिल में है। आप तो सारी पोशीदा हकीकतों के आलिम हैं। मैंने उसके सिवा कुछ नहीं कहा जिसका आपने हुक्म नहीं दिया। ये कि अल्लाह की बंदगी करो जो मेरा रब है और तुम्हारा रब है। मैं उसी वक्त तक का निगरान हूँ जब तक मैं उसके दरमियान था। जब आपने मुझे वापस बुलाया तो मैं आप उन पर निगरान थे। आप तो सारी ही चीजों पर निगरान है। अब अगर आप इन्हें सजा दें तो आपके बंदे हैं, और अगर माफ कर दें तो आप गालिब और ताना है। अल्लाह ताला हमें क्यों बता रहे हैं कि पैगंबर हजरत हजरत ईसा इब्ने मरियम वो भी नहीं बख्शे जाएंगे, उनसे भी पूछो नहीं है। तो हम कौन से ख्वाबों में बैठे हुए हैं? एक एक लम्हा डर लगता है, खौफ आता है। ये पूरा पैसेज बता दिया अल्लाह ताला ने कुरान पाक में। ये वो दिन है, फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, ये वो दिन है जिसमें सच्चों को उनकी सच्चाई नफा देती है। उनके लिए ऐसे बाग हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, यहाँ वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह उनसे राजी हो, और वो अल्लाह से यही बड़ी कामयाबी है। जमीन और आसमानों और तमाम मौजूदात की बादशाही अल्लाह के लिए, और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। सदकल्लाहुल अज़ीम। या अल्लाह पाक माफ कर दे मेरे मालिक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मोहम्मद। या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका नस्तगीस अस्ली लिशानी कुल्ला वला ताकिलनी इला नफ्सी तरफात आइन। अल्लाहुम्मा या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिका। अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाहुम्मा आइन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा।
ربی حبلی حکمن والحقنی بالصالحین ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللہ اللہ ربی لا اشرک به شیئا اللہم حسبنا حسابا یسیرا اللہم انا لما انزلت الی من خیر فقیر رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انا نسألك الفردوس اللهم انا نسألك الفردوس اللهم انا نسألك الفردوس اللهم انا نسألك الشهادة اللهم انا نسألك العافيات۔ اے میرے پاک پروردگار، یا اللہ ہم سے راضی رہنا، ہم آپ کے بڑے ناچیز بندے ہیں اللہ جی۔ کب ہم سے کوئی لفظ غلط نکل جائے، ہم کوئی ایسی حرکات کر جائیں کہ آپ کو پسند نہ ہو، یا اللہ ہمیں معاف کر دینا، ہماری ان سب حرکتوں کو، ہمارے لفظوں کو یا اللہ معاف کر دینا، ہماری گرفت نہ کرنا، نہ ہماری نہ ہمارے اہل خانہ کی، میرے اللہ ہمیں معاف کر دے میرے پاک پروردگار۔ یا اللہ، یا میرے پاک پروردگار، ہمارے بچوں کو، ہمارے شوہروں کو، ہمارے گھر میں ہمارے بڑوں کو، ہمارے بزرگوں، بہن بھائیوں کو، سب کو معاف کر دے میرے پاک پروردگار۔ جو دنیا میں ہیں، جو دنیا سے جا چکے ہیں، سب کی مغفرت فرما دے میرے مالک، رحم کرم فضل کر دے یا اللہ۔ جتنے بھی مسلمان مرد اور عورت، انسان اور جنات اس دنیا میں ہیں، جو آپ کی محبت کے طالب ہیں، سب کو اپنی محبتیں عطا کر دے یا اللہ۔ جتنے اس دنیا سے جا چکے ہیں مومن یا اللہ، ان کے لیے یا اللہ آسانیاں پیدا کر دے، عذاب قبر سے انہیں بچا لے، لیکن کیا اللہ مقام میں انہیں جگہ عطا فرما دے میرے مالک۔ یا اللہ یہاں جو بہنیں میرے پاس بیٹھی ہیں یا اللہ، ان کی دل کی خواہشات پوری کر دے یا میرے مالک۔ یا اللہ ان کے دلوں میں بھی اپنے لیے محبت بہت زیادہ پیدا کر دے یا اللہ، اپنا خوف پیدا کر دے میرے پاک پروردگار۔ یا اللہ جو مشکلات پریشانیاں ان کو یا اللہ لاحق ہے، ان مشکلات پریشانیوں سے انہیں نکال دے میرے پاک پروردگار۔ ان کے دلوں کو سکون عطا کر میرے مالک، بے چینی بے قراری سے نکال دے میرے مالک۔ رحم کرم فضل کر دے ہم سب پر اپنا اللہ، اس جہان میں بھی اور اس جہان میں بھی ہمیں فردوس عطا کر دے، بھلائی عطا کر دے۔ بے شک آپ ہمارے اللہ ہیں، آپ کے لیے تو ہر چیز ممکن ہے یا اللہ۔ جب دینا ہمیں شہید کی موت عطا کرنا اللہ، وہ شہید کی موت جو صرف آپ کے لیے ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔